अस्सलाम वालेकुम साथियों, हीरे मोतियों। आज माजी, हाल और मुस्तकबिल के हवाले से मैं चंद ज़रूरी बातें आप तक पहुंचाना बाइसे फ़ख्र समझूंगा। 62 साल ज़िंदगी के दौर गुजर चुके, सीनियर सिटीज़न में हम दाखिल हो गए। करोड़ों लोग सीनियर सिटीज़न हैं। पीछे आने वाले नौजवान, उससे पीछे आने वाले टीन एजर और बच्चे इंशाअल्लाह मरने के बाद भी ये पैगाम वो याद रखेंगे। पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पे महज गुल्ली डंडा खेल के हासिल नहीं किया गया, या कोई शर्त लगा के फ्लाश खेल के हासिल नहीं किया गया। इसके पीछे एक बहुत मजबूत किस्म का नजरिया था। वो नजरिया लोगों ने खून का नजराना दे के बेटियों, बहुओं और बीवियों की माओं की असमतों का सौदा करके और अपने बच्चों को नेज़ों की अनियों के ऊपर उछलवा के हासिल किया था। पाकिस्तान हासिल हो गया, मगर पाकिस्तान की बुनियादों के अंदर वही सफ़ेद गोरों के पैदा किए हुए काले गोरे जो कायदे आज़म की जेब में खोटे सिक्कों की सूरत में मौजूद थे, उन्होंने हर अंदाज से इक़्तिदार के ऊपर कब्जा किया और पाकिस्तान के बखिए देड़े, पाकिस्तान की नौजवान नस्ल, बूढ़े बुजुर्गों और बच्चों के मुस्तकबिल के ऊपर डाके डाले। कुछ लोग तो आज जहन्नम के अंदर सख्त से सख्त सजा काट रहे होंगे। किस लिए कि कुरान के अंदर अल्लाह ताला ने कहा है ना, हम तो नहीं कह रहे हम मुसलमान हैं, या तो हम इस्लाम के दायरे से खारिज हो जाएं। दुनिया के हर मज़हब के अंदर अल्लाह को माना जाता है, पैरोकारों को माना जाता है। हमारे नबी जो हैं हमारे लिए मशले राह होते हैं। तो पाकिस्तान 60, 70, 80, 70 साल पहले जितना कमज़ोर था उससे ज़्यादा आज कमज़ोर है। दोस्तों, कभी आपने डॉग्स के ऊपर टिक्स लगे हुए देखे हैं? टिक्स, जिसको हम पंजाबी के अंदर कहते हैं चिचड़, चिचड़ लगे देखे हैं? एक चिचड़ गंदगी से पैदा होता है, चिचड़ गंदगी से पैदा होता है। वो चिचड़ कुत्ते के जिस्म के ऊपर पंजे गाड़ लेता है, अपने खून से, वो कुत्ते के खून से वो चिचड़ों की इतनी नस्ल पैदा कर देता है कि आप सोच भी नहीं सकते, आप सोच भी नहीं सकते। उस अगर वक्त पे आपने उसकी तशखीस ना की तो वो चिचड़, वो टिक्स कुत्ते जानवरों का खून मुकम्मल तौर पे चूस लेते हैं। बिल्कुल इसी तरह यही चिचड़, यही टिक्स पाकिस्तान की सियासत के अंदर आए। इन्होंने पाकिस्तान के तवाना खून को, एनर्जी को चूसना शुरू कर दिया। जिस मुल्क के अंदर सोने की कानें हों, जिस मुल्क के अंदर यूरेनियम की कानें हों, जिस मुल्क के अंदर दुनिया का बेहतरीन नहरी सिस्टम हो, कचकोल लेके फिर रहे सिर्फ 1 अरब डॉलर के लिए, 2 अरब डॉलर के लिए। ये भीख मंगे लोग, भीख मांगने वाले अपनी तिजोरियों में परसेंटेज के लिहाज से ले जाते हैं, क्योंकि उनका काम क्या होता है। तो दोस्तों, 33 साल तक जमात इस्लामी में हमने एनर्जी अपनी ज़ाया की, जाख मारी मैं कहता हूँ। इस्लामी जमीयत तलबा को मैं अजीम तंजीम कहता हूँ। उसने शऊर दिया, उसने असद कैसर जैसे लोग दिए,
اس نے بہترین قسم کی انرجی پاکستان کو دی، ہر پارٹیوں کو دی، لیکن جماعت اسلامی کے اندر جا کے یہ لوگ جو ہیں ڈل ہو جاتے تھے۔ دوستو سوچتے تھے کیا کریں، کدھر جائیں، پاکستان کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں۔ عمران خان کو یہودی سمجھتے تھے، عمران خان کو اسلام دشمن ایجنٹ سمجھتے تھے، لیکن جب خان کو عقل کی کسوٹی پہ پڑا اور پرکھا تو یہ 33 سالہ جماعت اسلامی کا دور جو تھا، کیونکہ میں نے صوبائی اسمبلی کا الیکشن لڑتا تھا، یہ فیاض الحسن چوہان یہ ہمارے شاگرد تھے، میں دعوے سے کہتا ہوں، اس ویڈیو کے ذریعے کہتا ہوں، چیلنج کر لیجئے، حنیف عباسی کی پہلی ووٹ مسلم لیگ نون کی، اس کی فیملی کی ووٹ میں نے بنوائی اور اس نے مجھے کاسٹ کی، یہ اعزاز مجھے حاصل تھا۔ چیلنج ہے، آپ اس سے پتہ کر لیں، میں آن ایئر بھی کہہ رہا ہوں اور یہ یوٹیوب کے اوپر بھی یہ ویڈیو دے کے کہہ رہا ہوں۔ تو دوستو بے شمار لوگوں کو ہم نے سیاست کے اندر لایا، ہم پریشان تھے کیا کریں۔ عمران خان کے اوپر جب سے پرچوں کی یلغار ہونا شروع کر دی، پاکستانی عوام تو خان کے ساتھ آتے گئے۔ آج جس طرح پاکستانی عوام عمران خان کے ساتھ ہیں، دن رات آپ ہر پوسٹ دیکھ لیں، میں بھی اس میں شامل کرتا ہوں۔ تو دوستو اس پاکستان کے اندر سائفر کا ایک بہت بڑا معاملہ جو شروع ہوا تھا، سائفر کا، اس کے لیے عمران خان نے بہت شور مچایا، لیکن کوئی مانتا ہی نہیں تھا، کہتے تھے سائفر ہے ہی نہیں۔ اب انہوں نے وعدے معاف گواہ بنا کے سائفر کو پریکٹیکلی لوگوں کے سامنے لا کے عمران خان کے اس جو جھوٹ کہتے تھے اس کو سچ ثابت کر دیا۔ کتنی زیادہ ایف آئی آرز کٹوا دی گئی اس 70 سال سے زائد عمر کے شخص کو۔ ہر جگہ آپ غور کریں تو ٹینشن ہی ٹینشن اس کے لیے پیدا کی گئی، اس کے لوگوں کو شہید کیا گیا، عورتوں کو اندر کیا گیا۔ پاکستان کی ہسٹری میں، پوری دنیا کی ہسٹری میں عورتوں کو اس طرح اٹھا کے نہیں لایا گیا جس طرح پاکستان کے اندر اداروں نے اٹھا کے لایا ہے اور جیلوں کے اندر کیا ہے۔ دوستو ہم مسلمان ہیں، ہمارا مکمل طور پہ اس بات پہ یقین ہے کہ ظلم کی سیاہ رات ختم ہوگی۔ جمال الدین افغانی کا ایک قول یاد ہے کہ مجھے ظالم سے بھی نفرت ہے اور مظلوم سے بھی۔ ظالم سے اس لیے کہ وہ ظلم کرتا ہے، مظلوم سے اس لیے کہ وہ ظلم سہتا ہے۔ دوستو کیا کریں، اگر باہر نکلتے ہو جیل جاتے ہو۔ ہم ایمان کے کمزور ترین درجے میں ہیں، دل سے برا جاننے والے لوگ ہیں، اب زبان سے بھی برا جاننے والے لوگ آ گئے ہیں۔ تو اس لیے دوستو ہمت نہ ہاریے، پاکستان قائد اعظم نے آپ کو دیا، جتنے بھی اداروں کے اوپر لوگ ہیں کتنا عرصہ رہیں گے، 5 سال 10 سال، ہم نے بھی مر جانا ہے، لیکن ایک دن پاکستان کو منزل ملے گی۔ ہم مر بھی گئے تو یاد رکھنا